हेलो। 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 हाँ जी, कौन? आप जी बोल रहे हैं? जी भाई अस्सलाम वालेकुम। जी जी अभी भाई, आप आपकी कौन? जी मैं मोहम्मद रिफायत अली बोल रहा हूँ। भाई जी मैं मोहम्मद रिफायत अली बोल रहा हूँ। रिफायत। जी जी जी। बताइए। अभी आपने एक ऑडियो सेंड की ग्रुप में, जो कि बेजा गालियों पर मुश्तमिल है, तो इस तरह की ऑडियो ग्रुप में भेजना क्या ये दुरुस्त है? नहीं, इस तरह की ऑडियो इस ग्रुप में इरसाल करना ये क्या दुरुस्त है? हाँ बिल्कुल मेरे भाई। अच्छा जी। इन जाहिलों को आवाम के सामने लाना है ना, सबको फोन करके गालियां देते हैं और एकदम सीना ठोक के कहते हैं कि हम तो हनफी बरेलवी हैं। तो जरा लोगों को भी तो पता चले, जो ये बरेलवी हैं अपने आप को मतलब भाई वो जन्नती कहते हैं, जरा उनकी हरकतें जबान तो देख लें। तो आवाम के सामने कभी कदार हकीकत भाई वो लाना पड़ता है। हालांकि नहीं, ये आप बात सही है, गाली गलौज को कभी शेयर नहीं करना चाहिए। इसीलिए मैंने इसको अपलोड भाई नहीं किया अपने चैनल पे यूट्यूब पे, क्योंकि उस पे अच्छा, काफी आपका सारे भाई चैनल, जो। हाँ आपका चैनल भी चलता है? चलो बहुत अच्छी बात है। हाँ, लेकिन आपका इसमें चैनल भी चलता इसमें ग्रुप में इसलिए डाल दिया क्योंकि उसमें सब मुस्लिम है। लेकिन चैनल जब भाई होता है उस पर तो है। नहीं मुस्लिम असल नॉन में मुस्लिम सब नहीं असल देखते हैं, में तो इसलिए नहीं डाला। नहीं असल में क्या होता है, वो ऐसा होता है ग्रुप के अंदर जो होता है ना, उलमा हज़रात भी हुआ करते हैं। अब उलमा की शान कितनी है, अलवारिसतुल अंबिया कहा गया है उलमा को, समझ रहे हैं मेरी बात? हम्म। तो अब उस ग्रुप में वो भी ऐड है। अब वो हज़रात सुनेंगे तो अब बताएं वो क्या सोचेंगे, क्या समझेंगे, समझ रहे हैं? अब लाइल्म से आप गुफ्तगू करेंगे तो जाहिर सी बात है वो इस तरह के नाज़िब अल्फाज और इस तरह की पेशगोई करेंगे। आपने किसी से, और पहली बात तो आप एक बात बताएं फुरकान जी, मैंने कई ऑडियो आपकी कई ग्रुपों में सुनी है। जी आप जी। कहाँ से तशरीफ रखते हैं? इलाहाबाद से। इलाहाबाद, इंडिया से हैं? तो फिल वक्त इंडिया ही है? जी। चलिए माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। तो आपकी ये बताएं फरागत कहाँ से है आपकी, जरा इल्मी सलाहियत का थोड़ा इल्मी वजाहत सलाहियत भाई, मैं कीजिए। किसी मतलब जो मदरसा होता है वहाँ तो नहीं गया हूँ, लेकिन मेरे एक उस्ताद हैं, ठीक है, महफूजुर रहमान मदनी हाफिजुल्लाह। जी जी जी, वो तो कहाँ तशरीफ उनसे रखते अपना हैं? इल्म हासिल करता हूँ। वो भाई सऊदी में है, ठीक है, मदीना ओह, में। इंडिया जी आते जी रहते हैं। जी 6 महीना इंडिया में रहते हैं और वही बाकी के 6 महीना अरब में। जी, चले तो माशाल्लाह। उन्हीं तो से दीनी इल्म हासिल करते हैं। 6 महीना इंडिया रहते हैं और बाकी 6 महीना सऊदी अरब। जी जी। तो 6 महीने वो जब आते हैं तब इनसे आप इल्म हासिल करते हैं, वो हाँ, वक्त जो इनसे जाके मिलता पूछना है। होता है, जो नहीं समझ में होता है, तफसीर जानना होता है, हदीस के बारे में पता करना होता है, या दो हदीस आपस में टकरा रही तो क्या करें, क्या इस पर अकीदा होना चाहिए, तो ये सब उन्हीं से जानकारी हासिल कर लेते हैं। बाकी आलिम दीन के बयान है उसको सुनते हैं। बाकी भाई किताबें रखी हुई हैं, उनको पढ़ते हैं। इस टाइप से अपना जो भी किताबें रखी हैं थोड़ा आपके बहुत अल्लाह पास? ताला ने दिया है, हाँ भाई, थोड़ी बहुत रखी चलें, बहुत अच्छी बात है, मुताला करते रहना चाहिए। तो अच्छा, खैर आपके पास किताबें रखी हैं तो जाहिर सी बात है आपको अरबी तो आती ही होगी। है। नहीं, अरबी में भाई एक भी किताब नहीं है मेरे पास। फिर हाँ, जो भी है भाई वो इंग्लिश में, हिंदी में है। एक्चुअल में मेरा जो अल्लाह फोन है अकबर। उसमें पीडीएफ में आती है। नहीं, पीडीएफ आता है, वेबसाइटों पर बहुत सारी कुतुब मौजूद हैं, अहादीस मौजूद हैं, लेकिन आपके पास, आपने कहा कि मेरे पास उर्दू और इंग्लिश। हाँ, क्योंकि मुझे मतलब उसमें थोड़ा आसानी रहती है। अरबी में समझने जो में। बेसिक मतलब जो कुरान की आयतें हैं खाली उसको पढ़ता हूँ। बाकी अरबी हम्म। की जो मतलब किताब है उनको नहीं पढ़ता हूँ। अच्छा, जो आपके पास इंग्लिश में या फिर उर्दू में या फिर हिंदी, तो आपको जाहिर सी बात है हिंदी में रहते हैं तो हिंदी तो अच्छे से आती है आपको, हम्म। वो किताबें वगैरह। तो अरबी आपको बिल्कुल नहीं आती? नहीं आती है, मतलब अच्छा। इतनी मतलब स्पीड वाली नहीं आती है। एकदम पढ़ लें, मतलब वही हिज्जे लगा लगा के पढ़ पाएंगे। क्योंकि जो अच्छा एक्चुअल में ना अच्छा। बचपन में ज्यादा तालीम की मतलब भाई हुई नहीं। अभी पिछले 5-6 साल पहले ही अहले सुन्नत अहले हदीस बना है, तभी से थोड़ा मतलब अंदर उससे एक पहले, अलग चाह पैदा अच्छा, हुई। उससे पहले आप क्या थे, किस जमात से आपका ताल्लुक था आपका? भाई नॉर्मल थे, बस इतना पता था जुम्मे की नमाज पढ़ना है, हम्म। बस। चलें, अभी आप तो 5 वक्त नमाज पढ़ते होंगे? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, तो जैसे कि आपने अभी बताया कि मुझे अरबी नहीं आती, तो मोहतरम
कुरान शरीफ तो अरबी में है मेरे भाई, समझ रहे हैं मेरी बात? जी जी। कुरान शरीफ तो अरबी में है। और बकौल आपके जो कि मैंने कई ऑडियोज को मैंने सुना है आपकी, बहुत सारे आप तकलीफ के मौजू को लेकर बहुत गुफ्तगू कर, तो भी यही है जिससे भी आप गुफ्तगू करते हैं इसी बात को लेकर कि तकलीफ फलां। तो आपको ये इसका तर्जुमा किसका पढ़ते हैं? किसका? हाँ, कि कौन से आलिम का आप इसका तर्जुमा पढ़ते हैं? हाँ, तो मेरे फोन में भाई 28 अलग अलग आलिमों के भाई हैं ट्रांसलेशन, तो मैं सबसे पढ़ता रहता हूँ और सबके लगभग एक ही हैं। बात जो अल्फाजों का जो भाई वो हाँ चूज होता है वो अलग अलग है, वो अलग अलग है। लेकिन जो उलमा ने उसका तर्जुमा किया हुआ है, जैसे कि आपने भी कहा, मेरे पास 28 कुरान मजीद PDF में मौजूद हैं आपके हैंडसेट में, माशाल्लाह। जो हमें जो मतलब अच्छा लगता है वो लगता है एहसनुल, जो आता नहीं है एहसनुल बयान, मौलाना मोहम्मद जूनागढ़ी साहब का, और तफसीर भी उसमें है यूसुफ अली की। तो वो बेसिकली मतलब थोड़ा हमें आसानी रहती है समझने में। तो आसानी रहती है। मैं ये जानना चाह रहा हूँ, वो जो आपने जूनागढ़ी साहब का जो आप तर्जुमा पढ़ते हैं, क्या 100% आपको एतमाद है कि वो तर्जुमा बिल्कुल सही है? नहीं हो सकता है उसमें कोई चूक हो, लेकिन आम तौर पे कुल्ली तौर पे मतलब अच्छा है, मतलब बेहतरीन अंदाज में, जामे अंदाज में है और उसी में है, अच्छा है। मतलब बनिस्बत जो आम तौर पे चल रहे हैं, जैसे ये अशरफ अली थानवी का हो गया, या मतलब भाई ये आला हजरत का हो गया, कंजुल ईमान, उनसे काफी अच्छा है, उनसे इसमें। अच्छा, जब आपने बात की है तो मुझे जरा फर्क थोड़ा बता दें, थोड़ा डिफरेंस, क्योंकि मैंने जूनागढ़ी साहब का तर्जुमा नहीं देखा है। कंजुल ईमान और थानवी साहब का जो तर्जुमा है और इसमें जूनागढ़ी साहब के में, इन तीनों तराजीम में फर्क कितना है? क्या फर्क है, जरा मुझे बताएंगे थोड़ा? देखिए, आला हजरत का जो भाई तर्जुमा है कंजुल ईमान में, उसमें तो साफ साफ भाई तारीफ हुई है। तारीफ मतलब थोड़ा निशानदेही, तारीफ मतलब कुरान की जो एक्चुअल आयत है वो अलग कह रही है और आला हजरत ने तर्जुमा उसका अलग कर दिया। एक दो फॉर एग्जाम्पल सूरह फतेह की आयत नंबर 2 है, ठीक है, तो उसका जो तर्जुमा आला आयत पढ़ के बताएं। आयत तो अभी तो इस समय हमारे पास भाई वो नहीं है, तो जो उसका जो तर्जुमा है मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ जो हमको याद है। आला हजरत ने जो मतलब भाई तर्जुमा किया है सूरह फतेह की आयत नंबर 1 का, कि बेशक ए नबी हमने आपको खुली हुई फतेह अता की, और दूसरी आयत के तर्जुमे में उन्होंने तारीफ कर दी। दूसरी आयत में उन्होंने कर दिया ताकि अल्लाह आपके सबब से लोगों के अगले और पिछले खताओं को और मतलब भाई वो गुनाहों को माफ करे। और एक्चुअल जो तर्जुमा इसका ये है वो ये है कि बेशक ए नबी हमने आपको खुली हुई फतेह दी ताकि आपके अगले और पिछले ज़म माफ हो जाए। लिसन टू मी अफगान साहब, लिसन टू मी। ये जो आपने दूसरी आयत का जो आप तर्जुमा बता रहे हैं, हालांकि मैंने तो आपसे कहा आप अरबी मुझे बता दें, ताकि क्योंकि देखो अरबी जब सामने होती है तो उसके जो तमाम अरबी के ग्रामर जो होते हैं उसको हम समझ सकते हैं कि इसका क्या मीनिंग बनती है। बहरहाल आपने हाँ, तो वो मैंने आलिम दीन से पूछा था तो उन्होंने बकायदा अरबी की एक एक माना हमको बताया। ठीक है, एक्चुअल में ये है ना, अब जैसे बरेलवियों का कीदा ये है कि अल्लाह के नबी माज अल्लाह के मतलब भाई वो थे गुनाहगार थे, तो क्या गुनाहगार थे, तो उन्होंने आयत में भाई ये तारीफ कर दी अल्लाह के नबी को मतलब बचाने के लिए कि ए नबी हमने आपके सबब से लोगों के अगले पिछले मतलब जो भी थे मतलब खताएं गुनाह उसको माफ कर दिया। लेकिन एक्चुअल अल्लाह ताला ये अल्लाह के नबी को इनाम दे रहा है, बशारत दे रहा है कि बेशक है नबी हमने आपको खुली हुई एकदम फतेह अता की ताकि अल्लाह आपके अगले पिछले ज़म को माफ कर दे। और इस आयत के ऊपर अल्लाह के नबी बहुत खुश होते हैं, वो मतलब ऊँट के ऊपर बैठ के गुनगुनाते हैं, मुस्लिम शरीफ की हदीस है। ठीक है, मैं यहाँ पे सवाल करूंगा अफू खान साहब, लिसन, आप मुझे मुतमईन थोड़ा कर दें। आपने ये तर्जुमा पढ़ा और ये मुझे सुनाया, तो सूरह फतेह की आयत का आपने तर्जुमा पढ़ा कंजुल ईमान के ताल्लुक से, आप कह रहे हैं कि
اللہ तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ए नबी हमने आपको खुली फतह दी। बेशक है नबी हमने आपको, बेशक हमने आपको खुली फतह दी और हमने आपके सबब तुम्हारे अगलों के, तुम्हारे पिछलों के गुनाहों के और पिछलों के गुनाहों को माफ कर दिया। तो इसमें तो हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ है, तुम्हारे अगलों के। अब तर्जुमा हम ये लेते हैं, अफू खान साहब एक बात सुनना मेरी, अब अगर तर्जुमा अगर जैसे कि आप कह रहे हैं तर्जुमे तारीफ कीजिए, सुनिए मेरी बात सुनिए, देखिए मुझे मुतमईन कीजिएगा, मुझे मुतमईन कीजिएगा। अगर बकौल आपके और तर्जुमा जूनागढ़ी साहब के जो तर्जुमा आप मुझे बता रहे हैं, तो उसमें जो ये तर्जुमा है कि ऐ नबी हमने आपके अगले माअज़ल्लाह अगले और पिछले गुनाह आपके, यानी कि आप ये जहन देने की कोशिश कर रहे हैं हुजूर नबी अलैहिस्सलाम औज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक गुनाहगार थे। अल्लाहु अकबर। सुभान साहब भाई आप आराम से बोल लीजिए, फिर मैं आपको समझाता हूँ। नहीं मैं वही कह रहा हूँ कि नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम गुनाहगार थे, वो तो मासूम है, मासूम नहीं है वो, समझ रहे हैं आप। क्योंकि देखें मैं मिसाल दूं आपको, बात सुन लें मेरी, क्योंकि तमाम फरिश्ते, अच्छा फरिश्तों के ताल्लुक से क्या ये जहन रखा जा सकता है माज़अल्लाह के फरिश्तों से गुनाह हो सकता है? बताएं हाँ या ना में जवाब दें। भाई फरिश्ते जो हैं उनका जो भाई जो ईमान, उनका जो ईमान है वो एकदम फिक्स है, ना वो कम होता है ना वो भाई वो बढ़ता है, लेकिन जो बशर होता है उसका ईमान कम भी होता है बढ़ता भी है। जी बिल्कुल। और अंबिया अलैहिस्सलाम वो ऐसे इंसान होते हैं जो ईमान में सबसे आला तरीन होते हैं। अच्छा एक बात बताएं मुझे, मैं यहाँ पर आपने जो बात की हालांकि आपने थोड़ा मतलब एक चूक की, पहले मैं उसकी आपकी इस्लाह कर दूं, ठीक है? क्योंकि मेरे नबी ने फरमाया है कि अगर जितना तुम्हें आता हो उसको लोगों तक पहुंचा दो, अगरचे एक आयत क्यों ना आती हो। तो इस आयत में आपका जो अकीदा है थोड़ा मतलब उल्टा बैठ रहा है, तो मैं उसको थोड़ा सीधा करना चाहता हूँ, अगर आपकी मतलब परमिशन हो तो। नहीं बिल्कुल परमिशन है, मैंने इसलिए आपको कॉल किया, मन का चलें आज मैं भी बात करके देखूं कैसे गुफ्तगू करते हैं। हालांकि आपकी मैंने चंद ऑडियो को सुनकर तो मेरे जहन में कुछ और था कि पता नहीं कैसा मिजाज है बंदे का, किस तरह बात करेगा, लेकिन आप संजीदा मिजाज के हैं, कुछ जहन रखते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है अफू खान जी कि जैसे कि जूनागढ़ी के तर्जुमे की अगर हम बात करें, जूनागढ़ी साहब ने जो तर्जुमा किया कि माज़अल्लाह नबी हमने आपके यानी कि आपके अगले और पिछले गुनाह माफ कर दिए, नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। फर्ज करें इस तर्जुमे को आप सामने रखें और आप जो ये कंजुल ईमान की जो बात कर रहे थे आप, तो इस तर्जुमे को आप सामने रखें, तो इसमें देखें कि हमने नबी हमने आपके अगलों के और आपके पिछलों के गुनाह यानी कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की, तो इसमें देखें शान बिल्कुल उभर के आ रही है। और एक चीज मैं और कहूंगा, देखें हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम अंबिया के सरदार हैं, इसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं है। ये इख्तलाफ रखते हैं आप? भाई मेरे को बोलने आप कब देंगे अल्लाह के बंदे? नहीं मैं बोलने दूंगा, मैं थोड़ी मैं भी मेरी दिल की बात कह लूँ, मैंने आपको कॉल किया कि अच्छा इसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान पाक में, या कोई इख्तलाफ है? बताएं। हाँ इख्तलाफ है ना। क्या इख्तलाफ है? आप जिस आयत से अल्लाह के नबी की शान साबित करना चाह रहे हैं वो शान अपनी अकल से साबित कर रहे हैं ना। नहीं मैं अकल से क्या कर रहा हूँ मेरे भाई, मैं अकल से तो वही तो मैं कह रहा हूँ, बोलने दीजिए तभी तो मैं आपको समझाऊँ ना प्यारे भाई। अफू खान साहब मुझे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान वो आला शान है, मैं तो बहुत हकीर से बंदा, अल्लाह के नबी की शान तो खुद अल्लाह बयां फरमाना है। भाई रात की 2:30 बज रहा है, वरना अभी मैं आपको कुरान खोल के आपको मेरे भाई पूरा आपको बता देता अरबी में क्या है। लेकिन तब भी जो आयत है उसकी इन्ना फताना, ठीक इस टाइप से जो आयत है मैं आपको उसके बारे में बता रहा हूँ। सूरह फतेह की आयत नंबर 1 और 2। मुझे आप इत्मीनान से सुन लीजिए। देखिए मैंने आपकी इतनी बात एकदम कायदे से भाई सुनी ना, आप जो कहना चाह रहे हैं मैंने उसको समझा ना, अब जो एक्चुअल बात है उसको समझ लीजिए। देखिए इसमें हार जीत का मसला नहीं है, इसमें अल्लाह के कलाम की बात है भाई। हो सकता है हमसे गलती हो रही हो हमारी, ये इस्लाह की बात है, ये मैंने इस्लाह की नौयत से फोन किया। आप मेरी कुछ इस्लाह कर लें या फिर मैं आपकी थोड़ी इस्लाह कर लूं, बाकी कुछ नहीं। हमने देख लिया तभी तो हम आपकी बात को इत्मीनान से भाई सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। मैंने आपसे कोई मतलब कोई बदतमीजी की? जी बताएं। हाँ तो देखिए अल्लाह सुब्हान व तआला ने, ठीक, अब आमतौर पे अभी आपने एक लाइन कही थी कि अल्लाह के नबी तो मासूम है ना, तो मासूम अल्लाह के नबी है, ये चलिए आप मानते हैं हम मानते हैं,
کوئی اور اگر آپ سے پوچھے اللہ کے نبی معصوم ہے، اس کی مطلب بھائی وہ دلیل کیا ہے، آپ کیا دو گے؟ ہم قرآن سے ثابت کریں گے. کون سی آیت؟ کیونکہ اللہ نے خود ارشاد فرمایا کہ میرا نبی جو کہتا ہے وہ وہی ہوتی ہے. نہیں، اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ میرا نبی اپنے دل سے کچھ نہیں کہتا، وہ وہی کہتا ہے جو اس کے اوپر وہی کی جاتی ہے. بس بات ختم ہو گئی. تو اس سے تو یہ بات ہو گئی نا کہ اللہ کے نبی سچے ہیں، وہ دین کی کوئی بات اپنے دل سے نہیں کہتے. یہاں بات ہو رہی ہے معصوم ہونے کی. معصوم کی ہونے کی دلیل کیا ہے؟ اچھا، تو آپ ان کی خطائیں گنوائیں. اچھا، نعوذ باللہ من ذالک، جب آپ کے ذہن میں یہی بات ہے. نہیں، میں چلیے ٹھیک ہے، آپ نے جو ایسا سوال کیا ہے، چلیے آپ کو بتا دے رہے ہیں. اگر آج کی تاریخ میں کوئی بھی یہ سوال پوچھتا ہے کہ یار تمہارا نبی ہے وہ معصوم ہے، یعنی کہ اس سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا، بخشے بخشائے ہیں، تو اس کی دلیل کیا ہے معصوم ہونے کی؟ بھائی کون سی دلیل ہے؟ تو اس کی دلیل ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 2. کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اپنے نبی کے اگلے پچھلے تمام ذم کو معاف کر دیا. ذم کا الفاظ آیا ہے. اب ذم کا معنی آپ میرے بھائی خطا کر لو، کوتاہی کر لو، گناہ کر لو، وہ آپ کی مرضی ہے. ذم عربی میں جو الفاظ آیا ہے وہ آیا ہے ذم. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے اگلے پچھلے ذنب کو معاف کر دیا. تو یہ دلیل ہے آج کی تاریخ میں کہ اللہ کے نبی معصوم ہے، یہ دلیل ہے. اور دوسری چیز میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ نے جو بھی مطلب وہ جس ترجمے کو صحیح کہا ہے اعلیٰ حضرت کنجول ایمان کے کہ اے نبی ہم نے آپ کے اگلے اور آپ کے پچھلوں کے معاف کر دیے گناہ. تو یہ اگلے پچھلے کون ہیں؟ اور اگر اگلے پچھلوں کے معاف ہو گئے گناہ تو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کائے کے لیے؟ بھائی جب اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم نے معاف کر دیے تو معاف کر دیے، تو فالتو میں کائے کے لیے عبادت کرنا؟ نہیں. اس کا معنی کیا ہے؟ آیت سمجھے نہیں. آیت سمجھنے کے لیے اللہ کے نبی کی حدیث کی تفسیر دیکھی جائے گی. بھائی یہ صحیح البخاری کی حدیث ہے. سن لیجیے، ایک لائن کی بات اور سن لیجیے، پھر آپ آرام سے بولیے گا. اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں نا، یہ کوئی ہم اور آپ تھوڑی نہ کہہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو بھائی اوپن ایک تحفہ دے رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ اے نبی ہم نے آپ کے اگلے پچھلے ذنب معاف کر دیے. یہ کیا ہے؟ یہ محبت کی علامت ہے. ابھی آپ نے ہم سے پوچھا تھا نا، تو بتائیے آپ نے کہ اللہ کے نبی نے کون کون سے مطلب بھائی پاپ کیے اور معاذ اللہ گناہ کیے. تو اس کا معنی یہ نہیں ہے، یہ ایک علامت ہوتی ہے محبت کی. آپ اس بات کو سمجھیے. مان لیجیے میرا بیٹا ہے، میں اس سے کہہ رہا ہوں بیٹا تمہارے لیے 100 خون معاف ہے. اس کا معنی یہ نہیں کہ اس نے 100 خون مطلب یہ کر دیے ہیں اور وہ قاتل ہے. نہیں، اس کا معنی ہے محبت کہ یار تمہارے لیے 100 خون معاف ہے میرے بچے، اگر تم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہم معاف کریں گے. تو یہ محبت کی علامت ہے. اسی طرح اللہ رب العزت کہہ رہا ہے اپنے نبی سے کہ اے نبی ہے، مطلب جو کانٹیکس میں آپ دیکھیے، بے شک اے نبی ہم نے آپ کو کھلی ہوئی فتح دی، ٹھیک، تاکہ اللہ آپ کے اگلے پچھلے ذنب کو معاف کر دے. تو یہ تو ایک میرے بھائی اللہ تعالیٰ ایک اپنے نبی سے محبت کا اظہار کر رہا ہے، تحفہ دے رہا ہے، گفٹ دے رہا ہے بھائی. ٹھیک، اب ایک لائن سن لیجیے اطمینان سے، پھر آپ بھی آرام سے بولیے گا. اس آیت کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی اس آیت کے نازل ہونے پہ اتنا خوش ہوئے تھے کہ وہ اپنی اونٹنی کے اوپر بیٹھ کے مسواک کو ہلاتے ہوئے اس آیت کو مطلب بھائی وہ زور زور سے کھینچ کھینچ کے پڑھتے تھے. ٹھیک ہے، انا فتحنا پورا مطلب بھائی پڑھتے حدیثوں میں الفاظ آیا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ بہت خوش تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اگلے پچھلے ذنب کو معاف کر دیا. اس کا معنی یہ نہیں کہ انہوں نے مطلب پہلے کوئی مطلب چوری چھپے کوئی مطلب بھائی پاپ کیا ہوگا، گناہ کیا ہوگا، معاذ اللہ، ایسا نہیں ہے. نبی کیا میرے بھائی کسی پاپی انسان کو نبی، اللہ تعالیٰ کیا کسی پاپی انسان کو بنا دے گا نبی؟ نہیں. اللہ کے نبی پہلے بھی امانت دار تھے، آمین تھے، ایماندار تھے، صادق تھے، سچے تھے. ٹھیک، تو پہلے بھی، لیکن یہ ایک انعام ہے. جیسے میں آپ کو بھائی میں آپ کو اپنا دوست مان لوں، آپ سے کہوں بھائی آپ کے لیے سب کچھ معاف ہے، آپ کو جو کرنا ہے کرو، جو کھانا پینا ہے کھاؤ، سب معاف ہے آپ کے لیے. تو اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب پاپی ہیں. اب آتے ہیں کہ کیا اگر کوئی ایسا بول دے کہ اللہ کے نبی کے نام کے آگے اگر کوئی ڈال دے ضم، یعنی کہ بھائی
पाप कोताही या मतलब गुनाह, तो क्या मेरे भाई वो गलत काम कर रहा है? तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के नबी रातों को नमाज पढ़ रहे होते हैं, कयाम कर रहे होते हैं, तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, ए अल्लाह के रसूल, आप क्यों रातों में इतनी इबादत करते हैं? आपके पैर एकदम सूज गए हैं, और अल्लाह ताला ने तो आपके अगले पिछले जम को माफ कर दिया है। क्या कहा? अगले पिछले आपके मेरे भाई जम को माफ कर दिया है। ये कौन सी तो अल्लाह के आपने? ये सही अल बुखारी में आती है। तो अल्लाह के नबी कहते हैं कि ए आयशा, क्या मैं अल्लाह का शुक्र भेजने वाला बंदा ना बनूं? अल्लाह के नबी रातों को नमाज पढ़ रहे हैं, अम्मी आयशा क्या कह रही है, ए अल्लाह आप रातों को इतनी क्यों इबादत कर रहे हैं? आपके तो अल्लाह ताला ने अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ कर दिया है, जम को माफ कर दिया है। तब अल्लाह के नबी जवाब देते हैं, ए आयशा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? तो क्या माज अल्लाह अम्मी आयशा का कीदा ये था कि अल्लाह के नबी ने कोई पाप किया, गुनाह किया? नहीं, ये अल्लाह कह रहा है ना कि हमने अपने नबी के माफ कर दिए। कोई आम आदमी थोड़ी ना कह रहा है, अल्लाह को इख्तियार है। अच्छा, एक चीज और बताएं, चलें खैर, आपने नहीं, अगर इस आयत का जो मफहूम जो बयां किया गया है, ठीक है, जो आप जुनगढ़ी साहब के तर्जुमे की बात कर रहे थे कि अगली पिछली खताएं या फिर गुनाह नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक माफ, अगर इससे जो ज़ाहिरी तर्जुमा है, सुन ले मेरी बात को, इस ज़ाहिरी तर्जुमे से अगर कोई बंदा अकीदा बना ले, फर्ज करें इस ज़ाहिरी तर्जुमे को लेकर बंदा कोई अकीदा बना लेगी, जो आपने तो खैर अल्फाज बदल दिए, अब जम इस्तेमाल करने लगे आप, हालांकि पहले आपने नहीं कुरान में जो अरबी में आया जम, हम अल्लाह के नबी की जात के साथ हम ये मतलब पाप का गुनाह का अल्फाज हम नहीं इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि वो बेअदबी का लफ्ज है, तो इसीलिए तो जम का हमने इस्तेमाल किया ना। वो क्योंकि बेअदबी का लफ्ज है, इसीलिए जम का माना होता है कोताही या मतलब गलतियां या कोई भी हो सकता है। अल्लाह ताला ने सब माफ कर दिया, मासूम है। सुने मेरी बात, सुने, जम का तो हम तर्जुमा ही नहीं करें तो बेहतर है। सुने मेरी बात, नहीं अब तर्जुमा तो करना पड़ेगा ना। अब जैसे नॉन मुस्लिमों के पास जाएगा कुरान, तो वो क्या पढ़ेंगे भाई? क्या समझ में नहीं आएगा तो क्या तर्जुमा देंगे? अरे कुरान सारी इंसानियत के लिए आया है ना। बिल्कुल आया है, तो आप गुनाह का लफ्ज देंगे नहीं मुस्लिमों को, तो नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक काफिर आपके शर्त पे बैठ जाएंगे कि आप गुनाहगार में क्या कलमा पढ़ते हैं माज़अल्लाह। ऐसा कुछ नहीं है, आप सुने मेरी बात, उनको समझाएंगे ना। काफी लोग तो ये भी कहते हैं कि तुम्हारा अल्लाह कहता है जहाँ काफिर को देखो मार दो, तो क्या उनको समझाते नहीं है? अगर आप ईसाइयों के पास चले गए इस आयत को लेकर, और इसका आपने यही ऐन तर्जुमा जो आपने पहले बयां किया था, इसी तर्जुमे को आप उनके सामने बयां कर दें, तो वो आपके सर पे बैठ जाएंगे कि इससे अच्छा ईसाई तो खुद ही कहते हैं कि कुरान में ईसा का नाम 25 बार आया है, तो वो अफजल हो गए, तो उनको बताते नहीं। मेरी बात तो सुनिए, वो आपसे खुद कहेंगे कि इससे अच्छा आप ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ लें, क्योंकि उनके तो अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी तारीफ की है कुरान शरीफ में। तो हम जवाब देंगे ना भाई, किसी के सर पे बैठने से क्या मेरे भाई जो कुरान है उसको बदल देंगे? तो मैं वही कह रहा हूँ, क्योंकि तर्जुमे की जो आपने बात की थी, ये सरासर आपकी मेरी समझ से बाहर हो। इसको आपको एक्चुअली मेरी बात में ये नहीं कह रहा, मैं आपका कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, और ना ये जूनागढ़ी का नहीं है, ये आला हजरत और ताहिर उल कादरी और बरेलवी आलिमों को छोड़ के तमाम देवबंदी और अहले हदीस और भाई जो भी और दीगर लोग हैं, उन्होंने जो भी तर्जुमा किया इस आयत का यही किया है कि ताकि अल्लाह आपके अगले और पिछले खताओं को गुनाहों को माफ कर दे। ये तर्जुमा हुआ है। देखें, इख्तलाफ एक अपनी जगह पे है आपको भाई, सुने मेरी तो सारे लोग तर्जुमा गलत नहीं करेंगे, और अरबी का जो अल्फाज आया है उसको देखा जाएगा ना ग्रामर से कि इसका माना क्या है। इन्ना पताना यानी कि बेशक, आपको, तो पूरा अरबी का पोर्शन आएगा ना, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, तो अल क्या होता है तमाम, तो ये सब पूरे उसूल होते हैं ना। अब तो ये उसूल उनको पता होंगे जो भाई अरबी के माहिर होंगे, हम लोग तो तर्जुमा पढ़ते हैं। नहीं, आप जो ये बात करते हैं कि ये कंजुल ईमान हुआ, या फिर ये अपने ताहिर कादरी साहब का भी एक नाम लिया इसमें कि उनका तर्जुमा हुआ, बाकी इन दो को छोड़कर बाकी सबके एक जैसे तर्जुमा। ताहिर कादरी और आला हज़रत का कंजुल इमाम और जो बरेलवी आलिम लोग जो करते हैं, वो देखिए दो जगह आपको, मतलब एक तो उम्मी के माने में आपको इख्तिलाफ आपको मिलेगा, ठीक, और एक जो यहाँ पे भाई जम के माने को इन्होंने चेंज किया, मतलब आयत का जो माना है उसको ही बदल दिया। अरे माने को नहीं बदला, अगर उन्होंने मेरे भाई अगर इस तरह
ترجمہ یہ کیا ہے کہ تمہارے اگلوں کے، تو اس میں تو حضور علیہ تو یہی تو بتا رہے ہیں نا، تمہارے اگلوں کے، تمہارے پچھلوں کے کون لوگ ہیں؟ شاہین، ان کی شان ہی بیان ہو رہی ہے نا میرے بھائی، ان کی شان کیا جھوٹی شان بیان کر دیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تو سچی شان بیان کی ہے نا، بالکل جو یہ نبی ہے یہ تو بھائی وہ تمام جہاں کے لیے بھائی وہ رحمت ہے، تو کیا اس سے بڑی شان نہیں ہے؟ جو اللہ شان بتائے گا وہ بیان کریں گے نا، یا اپنی عقل سے قرآن کو چینج کر کے شان بنا دیں گے؟ قرآن اپنی عقل سے چینج نہیں کیا جاتا میرے بھائی، تو ہم پوچھ تو رہے ہیں آپ سے میرے بھائی، اللہ کے نبی کے اگلوں اور پچھلوں ان سے مراد کون ہے؟ یہ اگلے پچھلے کون ہے؟ جو قومیں بیت گئی ہیں وہ لوگ ہیں، یا جو آنے والے لوگ ہیں وہ لوگ ہیں؟ ان سے مراد میں بتا رہا ہوں، ان سے مراد کیا حضرت آدم علیہ السلام کے خطائے اجتہادی نہ ہوئی؟ سنیں میری بات، کیا کہتے ہیں آپ حضرت آدم علیہ السلام کے؟ اچھا یہ بتائیے، سورہ فتح کی آیت میں آپ بات کو اب یہ سورہ فتح پہ حضرت آدم علیہ السلام سے ایک خطا اجتہادی نہیں ہوئی؟ نہیں، آپ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف فرمایا سورہ فتح میں۔ اللہ کے بندے آپ سنتے نہیں ہو، پھر آپ سنتے میں آپ سے سن رہا ہوں، اگلوں کا جو ذکر ہے، اس کو مکمل تو ہونے دیں۔ اگلوں کا جو ذکر ہے، اگلوں کا یہ ہے کہ ہم جیسے گناہوں کو اللہ روز محشر میں حضور علیہ السلام کی شفاعت کے ذریعے معاف فرمائے گا۔ اچھا، شفاعت کے ذریعے معاف فرمائے گا۔ اور اسی آیت میں سورہ فتح کی آیت میں آگے کہہ رہا ہے کہ جن لوگوں نے لڑائی سے منہ پھیرا ان کے لیے خوفناک دردناک عذاب ہے۔ تو وہ تو میرے بھائی اگلے لوگ آ گئے نا، تو اللہ نے ان کو تو بخشا نہیں۔ مطلب ایک طرف اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہم نے آپ کے پچھلوں اور اگلوں کے جو بھی مطلب بھائی وہ ذنب تھے، گناہ تھے، معاف کر دیے، اور آگے ہی کہہ رہا ہے کہ جو لوگ میرے بھائی مطلب وہ چلے گئے، جنگ میں شامل نہیں ہوئے، انہوں نے اپنا بھائی چہرہ پھیر لیا، ان کے لیے خوفناک دردناک عذاب ہے۔ تو یہ مطلب کیا اللہ تعالیٰ کیا اپنی بات کو آپس میں ٹکرا دے گا؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ ترجمے میں تحریف ہوئی ہے۔ ٹکرا کہاں رہیں گے یہ دونوں باتیں؟ بتائیں مجھے۔ ایک بتائیے، اللہ کے نبی وہ اپنی بیویوں کے پاس جاتے تھے کہ نہیں جاتے تھے؟ ہاں آگے بولیں۔ ایک بیوی تھی، وہ کافی مطلب بھائی امیر تھی، مالدار تھی، تو وہ ان کو کھانے میں دیتی تھی شہد، لیکن جو ان کی جو باقی بیویاں تھیں تو ان کو مطلب ایک وہ ہوتی نہیں جلن، یار مطلب یہ جو اللہ کے رسول ہیں یہ ان بیوی کے پاس جاتے ہیں، وہ ان کو شہد دیتی ہیں، ہمارے پاس اتنا نہیں ہے، تو آؤ ہم لوگ ایک کام کرتے ہیں، پلاننگ بنائیں گے کہ اب اللہ کے نبی آئیں گے تو ہم لوگ کہیں گے کہ اللہ کے نبی آپ کے منہ سے مطلب وہ اسمیل آ رہی ہے، بات آ رہی ہے۔ تو ساری بیویاں آپس میں مطلب یہ پلاننگ کر کے ایک ہی چیز کہتی ہے کہ اللہ کے نبی آئیں گے تو سب لوگ کہنا۔ تو اللہ کے نبی ڈیلی شام کو باری باری اپنی اپنی بیویوں سے ملنے جاتے تھے، اور رات کو کسی ایک ہی بیوی کے ساتھ آپ بھائی اپنا سوتے تھے۔ تو جب وہ شام کو اپنی اپنی مطلب بھائی وہ عورتوں سے ملنے گئے تو سب نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کے منہ سے بانس آ رہی ہے، آپ کے منہ سے اسمیل آ رہی ہے۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ تو میں نے شہد پیا تھا، تو میں آج سے میں شہد پینا چھوڑ دوں گا۔ تو قرآن کی آیت اترتی ہے تنبیہ میں کہ اے نبی، جو چیز اللہ نے حلال کر دی تم کون ہوتے ہو اس کو اپنے اوپر حرام کرنے والے؟ تنبیہ کی نا، یہ اللہ کے نبی کا پاپ نہیں تھا، معاذ اللہ گناہ نہیں تھا، لیکن ایک کوتاہی ہو گئی، خطا ہو گئی انسانیت ہونے کے ناطے۔ اللہ کے نبی نے خود فرمایا کہ آدم کی ہر اولاد خطا کار ہے، یہ خود اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے اگلے پچھلے ذنب کو معاف کر دیا۔ اسے آپ خطا کہہ رہے ہیں؟ نہیں سنیں میری بات کو، یہ جو شہد کی آپ نے جو حدیث بیان کی ہے، پھر قرآن کی جو آیت نازل ہوئی جو ناؤز باللہ من ذالک، اس میں کیا اللہ نے یہ کہا ناؤز باللہ تنبیہ کی کہ اے نبی آپ نے غلطی کی، گناہ کر لیا؟ معاذ اللہ، آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں فوقان صاحب؟ بھائی آیت آپ پڑھ لیجیے گا، کیونکہ اللہ نے تو میری مانیں گے نہیں، کیونکہ آپ میری بات، اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے نبی جو چیزیں ہم نے آپ پر حلال کی ہیں تو ان کو اپنے پر حرام کیوں کر رہے ہو؟ تو یہ کیا ہوا؟ یہ کیا اس کو ناؤز باللہ من ذالک اللہ کے نبی کے گناہ کو ظاہر کر رہی ہے یہ آیت؟ تنبیہ نہیں ہے، تنبیہ نہیں ہے، کس زمرے میں لے کے جائیں گے؟ اچھا تو ایک بتائیے، جو اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کو کھلی بھی ایک دم بھائی وہ دے رہا ہے، وارننگ دے رہا ہے کہ اے نبی اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے سارے اعمال کو برباد کر دیں گے، اور
آپ ستارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گئے. تو اس کا مطلب یہ بھی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کو ایک دم پیار سے مطلب وہ سمجھا رہے ہیں, ایسا کہنے مطلب ہے نہیں تو وارننگ دے رہے ہیں, وارننگ. سنیں میری بات سنیں, تو کیا نعوذ باللہ من ذالک اللہ یہ سمجھتا تھا کہ نبی شرک کریں گے؟ تم بھی دے رہے ہیں نا یار, یہ تو قرآن میں جو بیان ہے نا وہ امت کے لیے, اللہ کے نبی شرک نہیں کریں گے, لیکن یہ ایک بات بتا دی گئی نا کہ جب اللہ کے نبی کو شرک نہیں معاف ہے تو لوگوں کو کیسے معاف ہوگا. یہ اللہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اے نبی اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے سارے اعمال کو برباد کر دیں گے اور آپ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گئے. اس چیز کو تو ہم بھی جانتے ہیں خان صاحب کے شرک مطلب آپ کا ایمان میرے بھائی کیسا ہے کہ بعض آیتوں پہ ایمان لاتے ہیں, بعض آیتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. ہمارا تو سب پہ ایمان ہے الحمدللہ. تو سب پہ ایمان ہے جو کلی طور پہ ثابت ہو رہا ہے آپ اس کو مانیے نا. میری بات سنیں, ہمارا تو اس آیت پہ بھی ایمان ہے, فَتُجَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ. ہمارا اس سے بھی ہے اور اس سے بھی ہے, جو بشوں والی آیت ہے اس سے بھی ہمارا چلیے بھائی ٹھیک ہے. دیکھیے بھائی آپ ایک کام کیجیے, آپ میری بات اعلیٰ حضرت کا جو بھائی جو ترجمہ ہے آپ کے پاس اس تفسیر میں کوئی حدیث ہو تو پیش کر دیجیے. میری بات اللہ کے نبی نے فرمایا ہو کہ میرے تو اگلے اور پچھلوں کے تمام گناہ معاف ہو گئے ہیں, تو اب تم لوگ ٹینشن نہ لو, تم لوگ بچے بچہ کوئی حدیث پیش کر دیجیے. سنیں خان صاحب میری بات سنیں. میرے پاس اس وقت کمزور ایمان تو ہے نہیں حالانکہ, اور رات کافی ہو گئی ہے, بچے تو اس وقت سو رہے ہیں اور میں چاہتا نہیں کہ میں کہیں ادھر ادھر جاؤں تو وہ بھائی رات ہو رہی ہے, میرے وہاں بھی سب سو رہے ہیں, ورنہ اسی لیے ورنہ اب تک میں آپ کو ساری میرے بھائی حدیثوں کے حدیث نمبر ریفرنس نمبر سب آپ کو دے دیتا ہے, لیکن یہ تو جو میرے بھائی جو میرے مائنڈ میں تھا میں نے آپ کو بتا دیا. میری بات سنیں خان صاحب, دیکھیے آپ لوگ ہم لوگ کو غلط سمجھتے ہیں. ہم اللہ کے نبی کو معاذ اللہ پاپی بھائی ہم نہیں مانتے ہیں, گناہ گار نہیں مانتے ہیں معاذ اللہ, ہم تو معصوم مانتے ہیں. لیکن معصوم ماننے کے لیے ہم مطلب بھائی ہم قرآن کا جو ایکچوئل معنی ہے اس کو چینج نہیں کر دیں گے. آج آپ نے جو ترجمہ پڑھ کے سنایا اب اس سے عقیدہ تو ظاہر بھی یہی بن رہا ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک کے نبی خطاکار ہیں. کیا چیز جو آپ نے ترجمہ مجھے سنایا پڑھ کر جمعہ گڑھی صاحب کا, تو اس سے تو یہی معنی نکلتا ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گناہ گار ہیں, خطاکار ہیں, تبھی تو اس کا ترجمہ یہ کیا گیا. اس سے معنی یہ نکلتا ہے کہ اللہ کے نبی بھائی وہ معصوم ہے. کہاں سے مطلب نکالیں. ایک چیز بتائیے, اللہ کے بندے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو توبہ کے کلمات سکھائے, یعنی کہ آدم علیہ السلام توبہ کر رہے ہیں, تو کیا معاذ اللہ کیا بھائی مطلب وہ پاپی تھے, گناہ گار تھے؟ ان کی خطا اجتہادی کہا جاتا ہے. تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ تمام انبیاء علیہ السلام معصوم ہیں, یہ بیسک رول ہے. اور اللہ کے نبی جو معصوم ہے اس کی دلیل ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 2. خان صاحب اگر حضرت آدم علیہ السلام وہ خطا اجتہادی, اس میں اللہ کی حکمت تھی, اگر وہ نہ فرماتے تو یہ دنیا وجود میں نہ آتی. بھائی اجتہادی خطائیں تو نبیوں سے میرے بھائی اگر وہ ہو بھی جاتی ہے تو بھی اللہ کی طرف سے وہ معاف ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ترجمہ جو آپ نے بیان کیا, یہ ترجمہ جو ہے اگر آدمی اس کا عقیدہ بنائے تو اس عقیدے کے مطابق تو نعوذ باللہ من ذالک نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گناہ گار. ایسے تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک آدمی کا قتل کر دیا تھا, تو کیا اللہ تعالیٰ نے کیا بھائی وہ موسیٰ علیہ السلام کو بھائی وہ نبی نہیں بنایا؟ خان صاحب چلیں پھر بات ہوگی. اچھا ابھی آپ آرام کریں, یہ آپ بھی آرام کیجیے اور تھوڑی اچھے سے مطلب بھائی تحقیق کر لیجیے گا, ٹھیک ہے؟ اللہ کے نبی معصوم ہیں, ٹوٹلی بات اس چیز کو مانیے, لیکن معصوم ماننے کے لیے قرآن میں میرے بھیا ہیر پھیر نہ کیجیے. نہیں, قرآن میں تو کوئی ہیر پھیر کر ہی نہیں سکتا, کیونکہ اس کی ذمہ داری تو اللہ نے لی ہے. میرے بھائی آپ کون سی دنیا میں ہیں, اس کو کوئی اللہ نے لی ہے نا, تبھی تو ہم لوگ ہیں نا الحمدللہ, اصلاح کر رہے ہیں لوگوں کی. لیکن آپ جو ترجمے کی جو بات کر رہے تھے نا, تو ہمارا نہیں, بہت سارے عالموں نے کیا ہے, ہر جماعت کے عالموں نے کیا ہے, خالی بھائی یہ بریلوی صوفیوں کو چھوڑ کے. جونا گڑھی صاحب کے ترجمے سے عقیدہ بنایا جائے تو نعوذ باللہ من ذالک کے نہیں, تو جونا گڑھی صاحب نہ پڑھیے, نبی جو ہیں خطاکار یہاں ثابت ہو رہے ہیں. لیکن احسن البیان میرے بھائی جو مکہ مدینہ ہے مطلب وہاں بانٹی جا رہی ہے, جو لوگ عمرہ کرنے آتے ہیں, حج کرنے آتے ہیں, ان کو دی جا رہی ہے. تو کیا لوگ اس کا عقیدہ بنا رہے ہیں کہ اللہ کے نبی معاذ اللہ پاپی تھے؟ تحقیق ویسے اس کا عقیدہ تو یہی بنتا ہے, ویسے میں تحقیق کرتا ہوں پھر انشاءاللہ. زبردستی بنانا چاہ رہے ہیں, بنتا نہیں ہے. بنتا تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی معصوم ہے.
اور ظاہر آپ ظاہر اس کا ترجمہ جو دیکھیں گے جو آپ نے مجھے پہلے بتایا تو اچھا ایک چیز بتائیے، جیسے بعض عالموں نے امی کا جی ہاں جی سنیں اصل میں بچے اٹھ رہے ہیں آواز سے میری. چلیے سو جائیے، آرام کیجیے. اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ حافظ.